अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन और दुनिया चैनल में आप सबको खुश आमदीद, वेलकम जी आया नू। आज की रात 15 शैबान की रात रहमत बरकतों वाली रात है। इस रात में बहुत सारी दुआएं कबूल होती हैं और एक आयत उतरी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। अल्लाह ने फरमाया कि अपनी उम्मत को बता दो कि एक पर 10, एक करेंगे तो 10 नेकियां मिलेंगी। आपने तो सुना होगा कि एक करो तो 10 नेकियां मिलेंगी। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये चली आ रही थी। लेकिन हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए थोड़ी और रहमत फरमा दे। तो आपने फरमाया कि चले 1 पर 7, अगर एक नेकी करेंगे तो मैं 700 नेकियां दूंगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर फरमाया कि या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए थोड़ी और रहमत फरमा दे। तो अल्लाह ने फरमाया, ए मेरे महबूब, चले जो तेरी उम्मत में से सबसे ज़्यादा सब्र करने वाला होगा उसके लिए बेहिसाब नेकियां हैं, बेहिसाब। अल्लाह की शान कितनी रहमत बरकतें वाली है कि बेहिसाब नेकियां, इतनी सारी नेकियां। ये उम्मत का मामला अल्लाह के साथ और अल्लाह का मामला अपनी उम्मत के साथ है। और रब्बुल आलमीन ने इस रात के सदके कितनी रहमतें, कितनी बरकतें दी। और ये एक खसूसी पैकेज है जिसमें शब कदर की रात, 15 शैबान की रात, ईद उल फितर की रात और ईद उल कुर्बानी की रात और जुमे की रात, ये सारी रातों में बख्शिशें होती हैं, दुआएं कबूल की जाती हैं। या रब्बुल आलमीन ने एक मिसाल सुनाई कि ये रातें जो हैं, इन रातों में इतनी रहमतें होती हैं, इतनी बरकतें होती हैं। और ये 15 शैबान को या रब्बुल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रखा करते थे। और ये रोज़े की इतनी फजीलत है, इतनी रहमत है इस रोज़े की कि अगर ये 15 शैबान से लेकर पिछली 15 शैबान तक जितने गुनाह होते हैं, जितनी भी गुनाह किए गए, जितने भी जो भी काम होते हैं, सबकी बख्शिश हो जाती है। और ये 15 शैबान का रोज़ा इतना मुबारक और इतनी रहमत वाला होता है। ये मेरी बहनों, मेरी बच्चियों, आप सबको ये रोज़ा रखना चाहिए। इस रोज़े में बड़ी रहमतें होती हैं। और आपको पता है कि ये 15 शैबान कितना रहमत वाला और कितना बरकत वाला दिन है शब बारात का। और जैसे ये गवर्नमेंट बजट पेश करती है कि इस साल में ये होगा, वो होगा, इतनी महंगाई होगी, इतनी चीज़ें होंगी, ऐसा होगा, ये 15 शैबान का या रब्बुल आलमीन ऐलान करते हैं। और अब फरिश्ते सब कुछ सुना देते हैं, फरिश्ते सब कुछ सुना देते हैं कि इस रात में क्या कुछ लिखा जाएगा, कहाँ सेहत होगी, कहाँ बीमारी होगी, कहाँ क्या होगा। पूरे साल का जो है कि ये लिखा जाएगा, कौन मरेगा और कहाँ बीमारी है, कहाँ सेहत है, कहाँ खुशी है। और ये जितने लोगों के मरने का ऐलान किया जाएगा, ऊपर उतने लोगों को के पत्तों पे निशान लग जाता है ऊपर, और उन सब को मुर्दों की सत में लिखा जाता है। और ये रात इतनी बख्शिश वाली रात है कि इस रात में अल्लाह ने फरमाया कि मेरे बंदे एक रात जाग कर मेरी इबादत कर ले, मुझे याद कर ले, तो मैं 100 साल की बख्शिश जो है कि वो बख्शिश हो जाएगी। हज़ारों महीनों से बेहतर है ये रात। अल्लाह के नबी ने तौर पर फरमाया कि एक कबीला था बनु कल्ब कबीले के पास बहुत सारे जानवर थे और बहुत सारी भेड़ें थी। और जितनी उनके भेड़ों के ऊपर जितने बाल, इतनी लोगों की इस रात अल्लाह उनसे भी ज़्यादा लोगों की बख्शिश फरमाएंगे। आप ये देखें कि इतनी लाखों भेड़ें और हर भेड़ के ऊपर करोड़ों बाल, उनके बालों से भी ज़्यादा लोगों की इस रात अल्लाह बख्शिश फरमाएंगे।
تو ہمارے رب العالمین کتنی رحمت کتنی برکت والے ہیں۔ اس رات میں خوشیاں سمیٹ لو، جتنی سمیٹ سکتے ہیں خوشیاں سمیٹ لو اور توبہ کر لو۔ جو بھی گناہ ہے، جو بھی سال بھر میں یا ساری زندگی میں جو بھی آپ نے گناہ کیے ہیں، وہ سب کے سب گناہ معاف ہو جائیں گے، آپ کے سب گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ایک رات جاگ لو، اللہ کو یاد کر لو، اللہ کی عبادت کر لو، اور اس رات میں میری پیاری بہنوں، میری بیٹیوں، جتنا ہو سکے توبہ کی تسبیح کریں، توبہ استغفار کی تسبیح کریں۔ جتنی توبہ کی تسبیح آپ کریں گے اتنا ہی آپ کے گناہ جو ہیں کہ معاف ہو جائیں گے، آپ کی بخشش ہو جائے گی۔ اور اس میں آپ اپنی دلی دعائیں مانگے، جو کچھ آپ چاہتے ہیں آپ دعا مانگے، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی سب دعائیں پوری ہو جائیں گی۔ اور یہ اتنا رحمت برکت والا مہینہ ہے، اور یہ دن بہت ہی خوشیوں والا دن ہے۔ میں یہ مطلب آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے عبادت کریں، رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگے، اور اکیلا انسان بیٹھے تو اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے۔ اللہ کے بہت قریب ہو کر رو کر اپنی التجائیں، اپنی فریادیں، اپنی منتیں اللہ سے بولو، اللہ سے کرو، اور اللہ آپ کی ساری دعائیں سننے والا ہے۔ اور اس رات کی رحمت کے صدقے اس رات میں ساری دعائیں آپ کی قبول ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری پیاری بہنوں اور بیٹیوں، اب دعا کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رحمان الرحیم، مالک القدوس السلام المہمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق البارئ المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السمیع البصیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب العالمین، یا اللہ ہماری دعائیں قبول فرما۔ فلک کے راندے ہوئے، دنیا کے ٹھکرائے ہوئے آئے ہیں تیرے در پہ، ہاتھ پھیلائے ہوئے، ہار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں۔ اے میرے محبوب تیری امت میں ہے، ہماری دعائیں منظور و مقبول فرما یا رب العالمین۔ آج کی رات تیری رحمت کی بارش ہے، تیری رحمت کی اتنی بارش ہو رہی ہے، جتنے بارش کے قطرے ہیں اتنی تیری رحمت ہے۔ بخشش کی دعا مانگتی ہوں یا اللہ، میری رینجرز، میری فوج، میری آرمی، میری نیوی، سب کی حفاظت فرما یا رب العالمین۔ سب پہ اپنی رحمت کا سایہ کر دے یا اللہ۔ جتنا میرے پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ یا اللہ۔ میرے پاکستان سے کرونا ختم کر دے یا رب العالمین، میرے پاکستان سے کرونا ختم کر دے یا اللہ۔ ہمیں ہسپتالوں کو ڈاکٹر دے دے یا اللہ، میرے ہسپتالوں کو ڈاکٹر دے، تاجر نہ دے یا اللہ۔ میں وہ جو مریض کو مریض سمجھیں، گاہک نہ سمجھیں یا رب العالمین۔ میرے مولا، تیرے گناہ گار بندے کہاں جائیں گے، کہاں جائیں گے تیرے بندے یا رب العالمین۔ سب پہ اپنی رحمت کا سایہ کر دے یا اللہ۔ میری نرسوں کی حفاظت فرما، میرے پائلٹوں کی حفاظت فرما، میری فوج کی حفاظت فرما، میرے مدرسوں کی حفاظت فرما یا رب العالمین۔ میرے رینجرز کی حفاظت فرما یا اللہ، سب کی حفاظت فرما یا اللہ۔ میرے تھانوں سے ظلم و ستم ہٹا دے یا اللہ۔ ہر کسی پہ اپنی رحمت کا سایہ کر دے یا پروردگار۔ میرے فوجی، میرے رینجرز، میرے آرمی، ان سب پہ اپنی حفاظت کی رحمت فرما، ان کے گھر والوں کی حفاظت فرما، ان کے گھر والوں پہ رحمت فرما یا رب العالمین۔ اپنے حبیب کے صدقے کوئی قرض دار ہے اس کے قرضے اتر جائے یا اللہ، جو قرض دار ہے اس کے قرضے اتر جائیں یا اللہ۔ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما دے یا اللہ۔ جن بچوں کی نوکریاں نہیں ہیں یا اللہ، ان کی نوکریاں لگا دے یا اللہ۔ جن بچوں کی نوکریاں نہیں ہیں ان کو نوکریاں لگا دے، ان کو ویسے روزگار بنا دے یا رب العالمین۔ جن کی اولاد نہیں ہے ان کو اولاد نورینہ عطا فرما یا اللہ۔ جن کی اولاد نہیں ہے انہیں اولاد نورینہ عطا فرما یا اللہ۔ جو اولادوں کو فرما بردار بنا دے یا اللہ، سب کی اولادوں کو فرما بردار بنا دے یا پروردگار یا رسول خدا۔ اس رات کے صدقے ہماری برائیاں، ہماری نیکیاں، ہمیں نیکیاں دے دے، ہمارے گناہ معاف فرما یا اللہ۔ ہم بہت گناہ گار ہیں یا اللہ، ہم بہت گناہ گار ہیں یا اللہ، ہم بہت خطا کار ہیں یا اللہ۔ تو بخش دے یا اللہ، سارے گناہ ہمارے معاف فرما یا رب العالمین۔ یہ جو میری بہنیں، میری بیٹیاں ہاتھ پھیلا کر بیٹھی ہوئی ہیں یا اللہ، جو دعا مانگ رہی ہیں، مجھے نہیں پتا ان کے دل میں کیا ہے یا رب العالمین۔ میں نہیں جانتی ان کے دل میں کیا ہے،
उन सब की दवाएं कबूल फरमा या अल्लाह, उन सब की दवाएं कबूल फरमा, उनके दिल की आसे मुरादें पूरी फरमा या रब्बुल आलमीन। जो बीमार हैं उनको शफा दे दे या अल्लाह, मेरे अस्पतालों में जितने बीमार हैं सबको शफा दे दे, मेरे पूरे पाकिस्तान में मेरे में या रब्बुल आलमीन। या कह दो जहाँ कोरोना हटा दे, मेरे पाकिस्तान से कोरोना ख़त्म कर दे, जितने मजलूम गरीब बच्चे हैं उनको सेहतियाब कर दे या रब्बुल आलमीन। अपनी रहमत का सदका या अल्लाह, बेटियां बेटे दमाद बहुएं पोते पोतियां नवासे या अल्लाह, सबको अपनी रहमत के साए में रख या अल्लाह, सबकी ज़िंदगी लंबी उम्र कर या अल्लाह, सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख या अल्लाह, सबकी सेहत और तंदुरुस्ती बख्श दे या रब्बुल आलमीन। अपने हबीब का सदका सब पे रहमत फरमा या अल्लाह, अपने हजूर का सदका, अपने हबीब का सदका या अल्लाह। आखिर में मुझ पे भी अपनी रहमत का नजर करम कर दे या अल्लाह, मुझ पे भी अपनी रहमत का नजर करम कर दे या अल्लाह। मुझे भी, मैं बेसहारा हूँ, मुझे भी एक छोटा सा घर दे दे या अल्लाह। अपनी हबीब का सदका सब पे अपनी रहमत का साया कर दे या अल्लाह। जो परेशान है सबको या अल्लाह, आज की रात अपनी रहमत बरसा दे या अल्लाह। आज की रात जो मेरी बहनें, मेरे भाई, मेरे बेटे, मेरी बेटियां सुन रहे हैं या अल्लाह, सबकी मुरादें पूरी फरमा या अल्लाह, सबकी मुरादें पूरी फरमा या अल्लाह। मेरे पाकिस्तान में बिजली की कमी को दूर कर दे या अल्लाह, मेरे पाकिस्तान को रहमत और अता फरमा या अल्लाह। मेरे हुक्मरानों को भी रहमत और करम फरमा, उनको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख या अल्लाह, सब पे अपनी रहमत फरमा दे या अल्लाह। आज की रात का सदका, अपने हबीब का सदका, अपने प्यारों का सदका या अल्लाह, मेरे पाकिस्तान पे, मेरी सारी अवाम पे, सब पे अपनी रहमत फरमा दे, करम फरमा दे या अल्लाह। सारी परेशानियाँ, सारी उलझने, सारी मुसीबतें दूर फरमा दे या अल्लाह। खुशियाँ दे दे या अल्लाह, रहमत ही रहमत कर दे या अल्लाह अपने बंदों पे या रब्बुल आलमीन। अपने हबीब का सदका सब पे अपनी रहमत फरमा दे। आज के दिन के सदके जितने बीमार हैं, जितने मजबूर हैं, जितने बेबस हैं, जितने परेशान हैं, जितने कर्जदार हैं, सबकी मुश्किलें आसान कर दे, सबकी मुश्किलें आसान कर दे या अल्लाह। अपने हबीब का सदका सब पे अपनी रहमत कर दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह।